26 फरवरी 1954 को पैदा होने वाले रजब तैयब उर्दगान छोटी सी उम्र में मेहनत मजदूरी करके कैसे एक तुर्क सियासतदान, इस्तांबुल के साबका नाज़िम, 2 बार सदर और 3 दफा वजीर आजम बने। Unutmayın, her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Her kışın baharı vardır. Karanlıkları aydınlığa çeviren, hüzünleri ferahlığa tahvil eden bir yüce el, bir yüce kudret vardır. Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'a sultan eden bir güç vardır. Musa'yı Firavun'un sarayında yetiştirerek onu oraya hakim kılan bir güç vardır. Firavunları रजब तैयब उर्दगान ने अपनी छोटी उम्र में गुर्बत से लड़ने के लिए लीमू पानी का ठेला लगाया और मेहरबान कर इस्तांबुल का नक्शा बदल डाला। रजब तैयब उर्दगान ने 1976 में अपनी सियासत का आगाज किया और बहुत सी मेहनत और कामयाबियों के बाद 1994 से 1998 तक फौज की जानिब से इक़्तिदार हासिल करने तक वो इस्तांबुल के मेयर रहे और बतौर मेयर इन्होंने जुराइम का खात्मा करके लोगों के दिल जीत लिए और अवाम ने बतौर मेयर इनकी खिदमात को सराहा और वजीर आजम बनने का मशवरा दिया। अगस्त 2001 में अब्दुल्ला गुल के इत्तेहाद में AKP का क़याम अमल में आया। 2002 में AKP ने पार्लिमानी इंतखाबात में वाज़े अक्सरियत हासिल की और उर्दगान को वजीर आजम बनाया गया। 61 साला उर्दगान AK पार्टी के क़याम के 1 साल बाद सन 2002 में इक़्तिदार में आए। वो 11 साल तक तुर्की के वजीर आजम रहे और फिर सन 2014 में मुल्क के पहले बराह रास्त सदर मुंतखब हुए। मनसब संभाला तो मुल्क को इक्तिसादी बुरान से निकाला, यूं तुर्की की मईशत का भी पूरी दुनिया में बोलबाला कर दिया। 2007 के भी इंतखाबात में कामयाबी ने आपके कदम चूमे। 2011 में तीसरी बार वजीर आजम बनाकर अवाम ने तैयब उर्दगान पर भरपूर इत्तेमाद का इजहार किया। 2016 में तुर्की के ताकतवर तरीन सदर के खिलाफ बगावत होगी। टैंकों के आगे लेटकर अवाम ने ये साजिश नाकाम बना दी। 2018 में तैयब उर्दगान दूसरी मर्तबा तुर्की के सदर बने। तुर्क सदर अपनी कायदाना सलाहियतों की वजह से पूरी दुनिया में मकबूल हैं, लेकिन सन 1999 में उन्होंने मजहबी बुनियाद पर इश्तिगाल अंगेजी के जुर्म में 4 माह जेल में गुजारने पड़े। उन्होंने सरेआम एक वतन परस्ती से सरशार नज़म पढ़ी थी। इसमें कहा गया था कि मस्जिदें हमारी छावनियां हैं, मीनार हमारी संगीनियां हैं और मोमिन हमारे सिपाही हैं। अक्टूबर 2009 में दौरा पाकिस्तान के मौके पर रजब तैयब उर्दगान को पाकिस्तान का आला तरीन शहरी एजाज से नवाजा गया। यहाँ से तुर्की और पाकिस्तान का ताल्लुक और भी मजबूत हो गया। सन 2008 में हज़रपट्टी पर इसराइल के हमले के बाद रजब तैयब उर्दगान की ज़ेरे क़यादत तुर्क हुकूमत ने अपने कदीम हरीफ इसराइल के खिलाफ सख्त रद्द-ए-अमल का इज़हार किया और इस पर सख्त एहतजाज किया। तुर्की का एहतजाज यहाँ ही नहीं रुका, बल्कि इस हमले के फौरन बाद अमली इक्तिसादी फोरम में तुर्क रजब तैयब उर्दगान की जानिब से इसराइली सदर शामून के साथ दो टोक और बरमला इसराइल जुराइम के तफसीलात बयान करने के बाद फोरम की जानिब से इन्हें वक्त न देने पर रजब तैयब उर्दगान ने फोरम के इजलास का बायकाट किया। लेकिन बदकिस्मती से इतना वक्त नहीं कि मैं सब कुछ पेश कर सकूं। मैं सिर्फ 2 बातें करना चाहूंगा। अरे आप मुझे बोलने तो दें। मफ़हूम हुक्म रब्बी है, तुम हरगिज न कत्ल करोगे, लेकिन हम गारतगरी से मुतालिक बातें कर रहे हैं। मेरा दूसरा पॉइंट यह है कि जिलाद अज़्ज़ैमूनी का कहना है कि इसराइली जुल्म सितम अपनी तमाम हदें पार कर चुका है। ये बात करने वाला कोई आम आदमी नहीं है, बल्कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के शोबे का एक प्रोफेसर है। आपका
بہت بہت شکریہ, کیونکہ میرا نہیں خیال کہ اس کے بعد میں کبھی دوبارہ یہاں بلایا جاؤں گا. ٹھیک ہے, آپ مجھے بولنے کی اجازت نہ دیں, لیکن یاد رہے کہ اسرائیلی صدر 25 منٹ تک گفتگو کرتے رہے اور آپ نے مجھے ان کے مقابلے میں گفتگو کرنے کے لیے صرف آدھا وقت دیا. اور فوری طور پر وہاں سے لوٹ گئے. اس واقعے نے انہیں عرب اور عالم اسلام میں ہیرو بنا دیا. اور جب وہ ترکی پہنچے تو اپنے ہیرو سرپرست کا نہایت شاندار استقبال کیا گیا. اس کے بعد 31 مئی بروز پیر 2010 کو غزہ پٹی کے لیے امدادی سامان لے کر جانے والے آزادی بیڑے پر اسرائیل کے حملے میں 9 ترک شہریوں کی ہلاکت کے بعد پھر ایک بار اردگان عملی عرب میں ہیرو بن کر ابھرے اور عوام سے لے کر حکومتوں اور ذرائع ابلاغ نے ترکی اور ترکی کے رہنما رجب طیب اردگان کے فلسطینی مسئلے خاص طور پر غزہ پٹی کے حصے کے خاتمے کے لیے ٹھوس موقف کو سہرایا اور متحدہ عرب صحافیوں نے انہیں قائد منتظر قرار دیا. وہ واحد وزیر اعظم ہیں جنہوں نے بنگلہ دیش میں جماعت اسلامی کے رہنما کی پھانسی پر ترکی کے سفیر کو واپس بلانے کا اعلان کیا. 15 جولائی 2016 کی شب فوج نے اچانک ہی ملک میں مارشل لا نافذ کرنے کا اعلان کیا، لیکن بغاوت کی اس سازش کو ترک عوام نے سڑکوں پر نکل کر ٹینکوں کے آگے لیٹ کر ناکام بنا دیا اور یہ بات ثابت کی کہ اصل حکمران وہ ہے جو لوگوں کے دلوں پر حکومت کرے. اس کے بعد رجب طیب اردگان نے ایک عوامی ریفرینڈم کے ذریعے ترک میں صدارتی نظام کے لیے ریفرینڈم کروایا، جس کی کامیابی کے بعد ترکی میں اب صدارتی نظام رائج ہے. رجب طیب اردگان اسلام پسند ہیں. رجب طیب اردگان حافظ قرآن ہیں اور وہ خلیفہ عبد المجید ثانی کو اپنا آئیڈل مانتے ہیں. رجب طیب اردگان دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہو اس کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں. رجب طیب اردگان 1923 میں معاہدہ لوزن کے ختم ہونے کے بعد خلافت عثمانیہ قائم کریں گے، جس میں بہت سی اسلامی ممالک شرکت کریں گے اور مسلمان دوبارہ خلافت عثمانیہ قائم کر کے اپنا اتنا عظیم مقام بحال کریں گے. اس خلافت قائم ہونے کے ڈر سے عالمی طاقتیں طیب اردگان کے خلاف آئے دن کٹ جوڑ کر کے سازشیں کرتی رہتی ہیں اور یورپ کے بہت سے لیڈر بھی رجب اردگان سے ڈرتے اور گھبراتے ہیں. رجب اردگان کی بیوی کا نام آمنہ اردگان ہے، جو 4 جولائی 1978 کو پیدا ہوئی تھی، اور ان کے بچوں کا نام سمیہ اردگان، نجم الدین، بلال اردگان، احمد براق اردگان ہے. ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا. اللہ حافظ.